أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، واللعنة على أعاديهم أجمعين إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكرموا أولادكم وأحسنوا آدابكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اولا خدای سمازات اشفالا حمد و ثنا استدکن استدرا و محمد آل محمد کا سلام پنا درود پا ادا بس پت پیل زلا و محمد آل محمدی دشمنان کو نکا لعن ابدی پو تا قیامت ہونے من پو جاری شخص پت پیل زلا. ایام وفات حضرت ام البنین انتان تمام عاشقان اہل البیت مؤمنات کنی خدمت اللہ تسلیت عرض بد و اغا امام الزمان مراجع اعظام خصوصا رہبر عظیم شان انقلاب آیت اللہ سستانی و تمام عاشقان مکتب حسینی، جان فدائی، جان نثاری، بس ابا عبداللہ الحسین کا ازاداری بنچک اہل بیت کا چھماتائن اہل بیت کا ماتم بن مرسیہ بن یتاں دے عزیز کن لا تسلیت عرض بت. برادران عزیز کنیز بند حقیر لا حضرت ام البنینی تربیت کریمی کی اوتونی کا تانسدک لذا دی عنوان پہنک کہ حضرت ام البنین اس کریمی کی اوت کن لا چی بس تربیت تانسپن گتوک زستا چی کا تربیت تانسپن در بھی موضوع پوننگ مناسب اللہ سپرنگز عزیزان کن مؤمنات کن برادران کن خدمت اللہ بیان باشد. مطاع مؤمنات پیغمبری کا ایمان کیوں پہ زلہ پیغمبری دی کسل کن ایم معصومین کنی کسل کن و قرآن یانک بیان بسوتا دی آیات کن روایت کنی مد نظر جخصے مطنگ امز دعا بات خدایا مچان لا لقمو بسرین لقمو اولاد کا تو شزدے سونشک شزدے بشک و دی بسرین کن دی اولاد کن نئی خاندان یانک نئی ذات سرانک نئی قوم قبیلیانک نئی عزتنا افتخارنا نئی فخر باید پی سبب سونشک زرے نئی دی ہمیشہ دعا کن دیاو ان قرآن یانوان دی مضمون پہ کا آیات
मन मामो रिवायत मन मामो वारिद सोंसियो क्यों आता मोमिन मोमिनात कुन गंगमत हमेशा तो लौकात फिगर गैप नहीं गम मुनासिबत चिकन दी दुआ कुन गदस हमेशा जरिन दुख चजिन दोनों ने चिक चिक चिन दस नारिक दिया दुआ पोइन दिया आयात पोइन खुदा समझात अशिपा सूरह फुरकान अनुकसल भी चीज रे वल्लदीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा ज़रे खुदाया मयाला लियगमो बोसरिंग ची लियगमो औलाद सवाले का तो शैसले बोस वंगाई दियो नूर चश्म गुन हाँ क़ुर्रतुन अयुन थटका छे मिक्स सांसां छे स्नी मिक का तो शैसले बोस कि दियोनी वसीले का गचस चिबुक दुनिया पो आखिरत में इसका सौदे चांसों से फख्र बसे इफ्तिखार से इज्जत न कमालत यानो फख्र खानवादगी फख्र कबीलगी फख्र जामियासों से इफ्तिखार जामियासों से शुजाअत न मेहरबानी न इफ़्फ़त न हया अंगाम में औलाद सवाले का तो शहज़े बस ताकि नजी दुनिया या नोंगा चाँ फ़ायदा चुक आखिरत का नोंगा चाँ फ़ायदा चुक ज़र बेत भी दुआ को गतिस हमेशा खुदाए बारगाह के न चलिंदुगत वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा दी मुराद बो इन खुदाया यरद ngacangla ngayangla दो जुग औलाद सवाले का तो शहज़े बस की खोई वसीले का yang कुन लंग हिदायत सोचते खों स्नपा सोचते खों ज़रूर बसे हया न इफ़्फ़त न पाकदमनी न इज़्ज़त न शुजाअत न कमालत यानो ए बाकी कुन इस खोई का न सबक लेने खों न चुगला रहमत न करामत न बरकत यानो गांव से सौदे चनी मालिक शायद भी नसीब शज़ बज़र भी गति दुआ पुदिया इन लिज़ा अम्मे मासूमीन निस कसल बिंगत दी खानवदियानो दी नंगानो फूल तरबियत तांचस पो लेकिन सख्त ज़रूरी मुहिम व अहम तरीन जामिया पो रुशों से लियागमों से आबाद शायद भी सबब जिक्जियानो ना बेहतरीन मन ज़रूरी में भी लशी जिंदस नारिक सब जसना तरबियत पोइन अगर न यानो फूल न सही का तो तरबियत सोच जैसा दी तरबियत पोस न आबाद बच्चा दिन अतामात हद खनर गमो छच्चा दिन यिल पसपांग दिया का इफ्तिखार छच्चा दिन व कौम कबीला इफ्तिखार छच्चा दिन जामिया पो इफ्तिखार छच्चा दिन दुनिया के खन शिमी सुन्नी गामा खोई दी लकमुल्लास कुन आमाल खैर कुन औलाद साले कुनी आमाली वजह से का तमाम फख्र न मुबाहत न थकन अरगमुन यंबो जिंदगी बा यंचज इन लिजा अंगतस दर किताब कुन न कुरान न आयात न हदीस न रिवायत कुनी मद नजर यों सल्तत जस नारिक दी तरबियत वो चीज मिसका स्ना जाग पुरगोशत चिक बुचिन जस नारिक बख्तन बाबा चिक दुनिया नु तांस बाबा चिक दुनु एचिक बो तांस बद पिल जला दी बख्तन बाबा चिक दुनु शराइत निसुम हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शितियानुगना कसल बिमत बख्तन बाबा चिक दुनु चीज सुमी शितिया स्नाजुक चीज सुमला स्नाजक पुरगोशजिन दी चीज सुम बोला का तो स्नाजक जस नारिक तरबियत अनुक लेके सख्त असर युत ध्यान ने चिक चिक चिन जस नारिक पहला करां चिबा से राइज जुम चिक रा इख्तियार बच्चा दिन गचुक बुस्त्रिंग चिक इख्तियार बच्चा दिन जरबात पाऊं देगा तवज्जो तामुल गोशा दिलस ना बार गोशा दिन गा कबीलियानु ना गा गचुक बुस्त्रिंग चिक रा ये फिरज फंजा दुग राही औलाद को ने फिरज राही नस्ल बुद्धि का आबाद छचा दुग दर से बेनुक दिक्कत बार गोशा इंचुक देवेल जाला जाचस थुंचस बेगा स्ना जग पर गोशा इंचुक
tingati changi ma misalan kumai base phun lagya kharcha ta adya kharcha bajas pega sna jak por gosha zinchu wasumiresi nyambo dukchasbo zajas thungjas nyambo dukchas pega sna jak por gosha zinchu disombu phru dunya ka yum mabajidun sna jak por gosha disombu kamil somat pilzala खोज बेहतरीन सिफात यंगांग से भी कमालात यंगांग से भी इज्जत यंगांग से भी खानदान यंगुन असील खानदान यंगुन खोज बुस्त्रिंग जी इंतखाब बायत पिलज़ला कोई दी ज़जा थुंगजास बेका नज़र जग पर गुशा दी ज़जा थुंगजास बसां खुरी का बुस्त्रिंग बेका प्रोबाबिलिटी कोने का असर जग चाजन जुग लेकिन सखत 100% सकपा कोई का zani asar thungjas bajas kuni asar jakcha zinzoliza dunya no diqqat bar goshainchu wasumresi dukjas langjas kun nyombu dukjas pega chana disum per gyapna dunya yahtan bil zala wazifa gadyo dindu de wazifan dan wazifa khachik انتی خدمت الله خالی مینگ لنه دون چیز ناری اولی که सबसे ज़रूरी फ्रू शेष पर गोशा देंतु फ्रूआ तैयार बार गोशा देंतु फ्रूआ सही बसे तैयार बार गोशा वा फ्रून ला नान्यानु शहादतें बांज़रे बांग मल्लब दियो इन की कलमे शहादतें खुदा न रसूल न नबूवत न इमामती शहादतें ज़रबर गोशा व खुर कुक़मे का सुन्नत रसूलुल्लाह सुन्नत अइमे मासूमीन करबलाई खाक शफ़ाई का खुर कन पे का करबलाई शफ़ात अमर गोशा दिन तुक या खुरमा चिकता से खुर कन पु लिन मर गोशा दिन तुक पैगंबरी सुन्नत इन व खुर गुन ब्रक्स से खुर हकीकत से वखोला बुथागा दुन जसनारिक बाजक से खोए के जगन ला खोला मुबारक बात ता से खो इज्जत न खोला करामत न यंबो खोला अजीज न रिंजन बारगोशा जिंतु लिजा पैगंबर के खपुस कसल बिउस अक्रमु औलादकुम व अहसिनु आदाबकुम फून ला रिंजन बोज इकराम बोज इज्जत तुम शराफत तुम खोला अजीज बोज व खोला यकमो आदाब कुन सब यकमो आदाब कुन छाना दी चीज़ात कुन गामा मैं चीज़ नहीं से अनुक तकसीम छजन चिक चिक विरासत का अतन अमी का चिक चिक मुहीद मकान मलसे का छाना तकरीबन 80% पुगामा विरासत के हो छजन तो फ्री अनुक अतन अमी अतन अमा गचुक जोस्ते क्यों लियागमोर सोपो कोई चोजा बच्चा दुखचा अखलाकियात इज्जत फलान फिस्तान दरखन कुन गामा फ्री अनुक हो छजन तो लिजा बख्तन बाबत दोनों बमोइन बुछा लियागमोर चल भी कोशिश बमोइन बुछान बमो लियागमोर चल भी कोशिश की गति तरह जामिया कुन्यानो गतस काफ़ी कोशिश में बुसा लियागमिक दुख पर गोशा दिन बमो लियागमिक दुख पर गोशा दिन दरे दून गाँव में आते सी के अमल बस इंदर नारिक पैगंबर ना अइमे मासूमीनी ज़रूर बसे दून के दिक्कत बसे इन राय ज़िंदगी फ्री ज़िंदगी नस्ल पो आबाद बैत पी संबियानुक पैगंबरी नक्श कदम गडुल बैत पी लस चिक चिक जा इनकी अतः बुसान लियागमो बुस्रिंग बमोन ला लियागमो बुसा चले दूनी संबियानुक दुगेद छाने दून चीन तुक जसनारिक ज़रूरी तुक ज़िंदगी अनु फ्रू बस भी ज़िंदगी अनु फ्री के तरबियत ताज समझसनारिक सबसे पहला दी चीज़ा कुलना स्ना बार गोशा लिज़ा हत्ता पैगंबर गिरामी फ़िक़्त का सल बिमत फ्रू दुनिया एक अल्तम से ना सिरपो और बो कसम राय संबियानु मजुकलो दियानु न फिंग से ज़रत सिरपो संबिया मन मजुक रासियानु पैगंबर गिरामी फ़िक़्त इमाम हसन मुश्तबा फ़िक़्त
de serpo rashi tan se bi thembian ne finze karpo latain me bi thembu chantas peygamber fek pozeret di thembun shitianugna karahat in dun yakmo in dun sunnat in dun is asar jaktindere hat diu sakpathoni manpu पैगंबर गिरामी फ़िक़्स फ्रूनी का नज़र जगत पर अहमियत तगत पर लिज़ायों दरे मतलब पैगंबर ना आले पैगंबर ना अहले बैत को नी नक्श कदम गड्डुल का तो समझ नारिक दिरिंग शहादत वफ़ात हज़रत उम्मुल बनीन नती अमा स्त्रीमून ला दियो गना नक्श लिन मरगोशाजिन फ्रून ला चिबसे सबक तांचाजिन चिबसे तरबियत तांचाजिन ज़रबत पाऊँ हत्ता ला पैगंबर ना इमाम जाफर सादिक ना इमे मासूमीन शितियानु ना रिवाया दियो फ्रू स्केस बेगना लोर्दुन सकबा अतामी शितिया थर चुक ह्यांस्पर से चुक फियाक रोज़ल चुप खुदाए इताअत बायत भी बंदगी चुप वह यकमुनर सुकूनी सबक तुम दी चीज़ात कौन गामी शिते सुफारिश होंसद अम्मा दुन गामी लेन या ज़रबत पाता ला दरे फुर्सत में बना मुख्तसरन यांती ख़त्म अल्लाह हज़रत उम्मुल बनीनी तरबियत पू खुरी मी होत निगा गजुक जिदुक ज़रबत पी स्पेरंग इस यांती ख़त्म अल्लाह बयान बाचत इंशाअल्लाह यौम मत पी मौक़ियात को न्यानुंगातेस दी मखसूस शून लज्जिब से तरबियत तांचाजिन गज़ोस्ते के तांचाजिन ची गजुक हालात जो जस्ता खचियो दे खचियों अतर के अपने इंशाअल्लाह बयान बेदम मदर खाली हज़रत उम्मुल बनीनी नक्श पो फ्रूनी का अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्बुला ज़हरा ये मर्ज़ी फ़िक़्बु दी दुनिया एक नरगलबत भी वक्त अनुश दर्जे शहादत के थोन मत भी वक्त अनुक सुफारिश बसत पा या अली मीदी सुनते मीदी उत्कुन ला यारखंचिक ताखंचिक स्नीन सिखन मरांग न जोस अमीक जरे हज़रत ज़हराए फ़िक़्बुज़ हज़रत अमीर मोमिनीन फ़िक़्बुला इतु फिंज़त पा खबर तांसत पा वसियत बसत पा लिज़ा दी वसियत पे मुताबिक अमीर अल-मोमिनीन फ़िक़्बुज़ खुरीफनो हज़रत अक़ील कसल बिउस अरब पी शुजाअतना इफ़्फ़तना हया गांसत पी ख़ानदान यानो मशहूर इनमें पी बुस्त्रिंग चिक गोसत ज़रबेत पी मशवरा पू हज़रत अक़ील तंग मन हज़रत अक़ील इस दस ज़मान यानो अरब पी हसब नसब शज़खन मशहूर शख़स इनमें पा बेहतरीन अरब पी कमालत न शुजाअत न हया न इफ़्फ़त न इबादत न तमाम यानो खुरी ज़मान पर कमालत गांस पे खानवादा चिकी बमुची मुअर्रफ़ी फ़ज़लो सुंदस नारिक फ़ातिमे बिन्त किलाबिया फ़ातिमे किलाबिया ज़रखन बमू हज़रत अमीर मुअर्रफ़ी बस हज़रत अमीर मुअर्रफ़ी बाना हज़रत अमीर फ़िक़्बुज़ दियाओ कबूल बस लिज़ा हज़रत अमीर ज़िम्स खां दी फ़ातिमे किलाबिया ले बचिक इमाम किताब को नकल बास इमाम हसन न इमाम हुसैन इसके अलावा छंपा संस्कृत पा डना आन पुखुरियांग नुक फ़ातिमे किलाबिया यों से खुरी हुंती जिन तुखला इमाम हुसैन इमाम हसन खिदमत यानुक जानू अदब तां से लेके सखत खोला परस्तारी तैयार बस दी दौर पू जमा खचिक ख़त्म छेवा खत्यानुक फ़ातिमे किलाबिया एहसासों अमीर अल-मोमिनीन फ़िक़्बुन नायों से बरगा स्कत तांत पलों फ़ातिमे किलाबिया ला मिंगी फ़ातिमे किलाबिया का फ़ातिमा ज़रे दिब बोस्त्रिंग पो इज़्ज़त न वक़ार न इफ़्फ़त न हया न लेग सखत ईमानदार यानो
गंग से भी alamat jigdigna ta taqspachet amir al-mu'minin fiqpuz bostring bula fatima zareskat tamana di bostring bula taqspazon ki fatimi min taqbulan majig imam hasanin zahra migi oduni ردونگون کوی نپاسی کوری امیگا فوق باید بی زیزیگا فوق باید بی ظلم نا ستم نا مصیبت کن گامی ایتیون زنا نپاسی سیتورین گاما تقصبا چاندونی ایتیون ماجگ شم زنجگ ردونگون گاما پور وجود بو گاما دوک زنجگ سمین بوز نمز خلطون بوگاس چاید پالا دی فاطمی کلابیات ہومنا فاطمی کلابیاس امیر المؤمنین فقبل قسل بیونز یا علی دی فاطمہ زررز ناس کت تانچاس پوز نیمی کی ات کن لا ازیاد و آزار سوز کھون دق سندو کھون لا خلطو چندو کھون لا بگاق سندو کھون کن تی زیزی کی فقبت بھی مصیبت کن نا ظلم نا ستم کن گامی دے دہرائی سوز کھون دق سے کھون لا دی مشکل پر چندو نا برداشت میں یرز نیمی پو بدل بوز زربن امیر المؤمنین فقبوز البنین در تقبسون البنین یعنی بچھا سغی اما خدا سامزات اشپاز دیکھنا حضرت البنین لا امیر المؤمنین لنیمبو بچھا رجبی شزد بس حضرت عباس نا حضرت عبداللہ نا عثمان نا جعفر درنجی گامی گوپاؤں حضرت عباس من کہ خدای سامزات اشپاز البنین قسمت اندیا یتسوک کی تمام میگی اوجبجیکا کربلا یعنو شہید سون بے مقام شہادت گھلے لذا خوری میگی اوتو نگا سین تھک بابا جدونک محبت عشق علاقے بابا جدونک سنگو ما زہرائے میگی اوتو نگا سین علاقے سگید لپا محبت جغل لپا عشق علاقے جغل لپا سنگو ما زهرای میگه اتون له تیار بس بیلزال خوری میگه اتون له لذا یون تنگ داره نتی جامعانو که دلتا زسناری ایرانی نزرچن هو از نپاسی امریکا من مرگابی سیاق سے کیوں کند بویا گود سونزنه یان چی کیوں کند بونگاتیس تقریبا اما چیز زرچن چی شنگاتی نیسر سے بسترین پو اولا من غطان دي شرايط بكرامد دوم يودنا مشكلات من مامو اما دي خاندان رسالت بنوك دي خاندان نبوت بنوك يرسلتوز البنينز تامسا ولايتي كنا اهل بيتي كنا ستروكس كورنجيك جان فشاني تانجيك خوري يتبت بمحبتنا عشق علاقو ختم بس بيت بي كمان ست خوري نور عین بجکا کربلا یانو ابا عبداللہ الحسین جان نثاری با شزده بس لذا حضرت زہرائے مرضی فقبو حضرت البنین فقبو دیمی کے od بجکا کربلا لا تام وقت انوک زهرای میگه اوتی سفارش بد با ہوشیار بسه ابا عبداللہ الحسین تیار بسه رغز بسه نقش قدمی کا اطاعت بسه قدم ذکر گب متون زرین چک ابا الفضل العباس خوری میگه بجکا لا رزن ایتو فینگن چک سفارش بسه کربلا یہ طرف لا تنخانین چانا دی پروش بجی شهید اما دون کنغاتز در سبق لن مرگو شزین در ایران یانوگان قوم یانوگین کل ایران یانوگین شهیدی پروش بجی شهیدی اما یود بهترین ازداد افتخار نگم بو البنین کنا سبق لینے زہرائے مردی کنا سبق لینے کھری بھرونی جان نثار پو چھس پو بچائی باید پیفیا خدا اللہ میں نکتان کھانین
desam duni kana sabaq lan margoshazin hazrat zahra marzi kana sabaq lan ummul banin kana ate sabaq qatolan jasa ngati jamia po ngati nangkon ngati kagafononi chayon jaspo achenamoni chayon jaspo kagafono achenamo amastrimo gama yulpo nampo jamia po gama ngati abad chachazin nam sang ngata ngati di छोसी कानून कौन छोसी सबक कौन का तो ठीक बस देंगे ngati atama afro basbes konla thon jugse dun ishitianu na khabardar sonse khabar ka to lensa dun ishitianu ngatang adi chos ishitianu na ghaflat sonse dare chos ishitianu na ngatang ka to khabardar ka to sonse sa di mushkilat ko ishitianu na di parishani ko ishitianu na gangma khatam chacha zain ngatang cha kami met ya phone bare anu ka to تجزنا يوم كربلاء لا أبل فزنا إمام حسين جيت بن زوجر بيت باو سترينغمونا فوني باري أنو أنك تجزنا يوم كربلاء لا زينب نا حسين نا أبل فزنا جيت بن زوجر بيت باستوس أمانا أتي كتوس تجزنا يوم حضرت خدیجه نا حضرت رسول خدا في أقبل زوج محبت نعشق علاقة نا بزندگی بس بن زوج حضرت زهرا نا حضرت علی چی بس زندگی بس بن زوجر بيت باو तासे जूनी कन का तो सबक का तो लेंसांगती ना प्यानो फसाद ना फितना दून गांव में शित्यानु ना हत फ्रून जिग पे खलटो दून शित्यानु ना तंग गांव में बचाई सोचते गति ना पा आबाद छचिन गति जिंदगी ना आबाद छचिन गति छोस पा आबाद छचिन अम्मा गता दूनी शित्यानु ना तकरीस पैगंबरी हदीस जो आखिर ज़मान ये दी मोमिन आखिर ज़माने में यंकंदी मोमिन अतामानी शित्यानु ना जिक्से फ्रून लचां सबा में फराइज़ दीनी छोटी शित्यानु ना तकरीर जैसे दुनिया ही छोटा मोटा मुख्तसर अंदर कमाई बस बेकर राजी छत ना खुदार जदे इबादत जदे तमाम जदे दूनी शित्यानु ना जिक्से जी पैगंबर के पुण्यता ला हमेशा तो लौकत याद आवरी बस जिक्र बस मुंतहा मता दूनी शित्याना गफलत दुखसे हो निंगातिस दरेची बचन दसनारिक ngati jamia pongati di qom pongati di nang puga to abad bas atanami sodejan that khachok samnari yulpa that khajan sok samnari hazrat umul banin kana ta sabaq lan margosh din hazrat zainab asr ashura khatm hun se waqi ashura gabna riwayat ji naqil hisabi ka fali gore hazrat abul fadl abbas di khagi fali gore مدينيان لبنا دي فليبو أم البنين زقسة الله دي حالات بتهم من أم البنين ليه استخد جيريا بنجيك دوسة فوق أما باوجود إن أم البنين كسل جوز ميبروني خبرتان كان كنز خبرتان أم البنين لما أم البنين زرد حسين خبر لنز حسين ميبرون دي زير زمين بوغاما فرون غاما ابل فضل العباس تقسكن علمدار کربلا تقسكن امام حسين के जान फैशानी तमत बिलजला दराया आखिर पे का हुसैन हुसैन तो फिर हत्ता तारीख नकल बाछिंदो यजीद मलऊन इशित्या करबला दी आइमे मासूमीनी दी शुहदा कुनी सामान कुन गामा माल कुन गामा غارات بس خير زلا يزيد ملعون ملسچك لصحيح بس تلون دل تثبت بك سرپاسم ساد سرپاسم نازلو كسل بيمت راويز نقل باشندو شخص شيدن سوال بس يرجوتي حالات بس اندر بنا توس هرت کربلا لا جو وفادار علمدار چت بن حسين لا تمام پرچم گنگاما زخم سوزے تیرنا دانر ارگی کا زخم سوزے تو إلا إنك جاga cik salim dok do chin desnarik lakpa thamses po thamset bil lakbir malsa salim dok liza ngalar taqbason alamdar karbala akhirin lahza saqpa husain ke jaan fashani bakan in min tuzare liza ngatis ka to ngati dar se aulad kun ka to jizuk suni kana sabaq lene jizukla tarbiyat ka to tanzes ngati chhospo abad chachazin chhosban husaini ashura zinda chachazin
زینبی پیغام پگام مطلب شد ملسا ملسی گلب چزین علای حال حضرت ام البنین دی خبر بطور بنا مدینیانو بنی هاشم پانگام کیوں سے ماتم بنجک حسین ذکر بنجک غنا فریاد بندگت پا آخر الامر پیغام 13 جامعہ الثانیہ حضرت سال 4 انو حضرت ام البنین فقبود دنیا کے نرگل بسوں اما خوش بحال یا حضرت ام البنین ابو الفضل العباس سخصبو کربلا میدان یانو سی کے نستخص کرد اسناری کھوری فنو ابا عبداللہ الحسین کنا لا الہ الا اللہ تمام شهداء کنگاما به درجه شهادتی که تون مد پی رگبنا خیمگاه نگنا اهل بیت تنته معصوم اهل بیت کنگاما سکونس بیت بسکت بسر بنا عباس فیقبو خیمگاه ازگوی گسون لو خیمگاه ازگوی گچانا امید اهل البیت علمدار کربلا تمام اهل بیت کنی امید پگاما حضرت قمر بن حاشم علمدار گیت کھنین ابو الفضل العباس دلتا سنے کسل بیمت ngacang skom senyot ngacang ratenyot zerbet piskat pusor bana abal fadl al abbas fiqpuz çarkel khoren shattal furat tarafla rewana son abbas fiqpu shattal furat galbse dushmanan mana muammek jahannam ya wasil bas bet bilzala chu khore luxs kyodet zesnarik mal'un jigiz chami faqna علمداری دست مبارکی طرف اشاره بلو عباس امید بگاما خیمگالا سکینلا اهل بیت کن لا چلو بیت من دست مبارک بسان قدسون زس نارک چھانکل پو یونی دست مبارک بگا کھورنا خیمگای طرف لا یون زس نارک یامل اون جگز دست مبارکی طرف لا اشاره بت زس نارک چھانکل پو ابو الفضل العباس فقپوس سین دندان مبارک کنو کھورلو دی وقت ابو الفضل العباس فقپوس خیمگای طرف لا یون زس نارک یامل اون جگز تیر سے شعبن یامبو حضرت عباس امید پنا امید گلب چوس حضرت عباس فقپو تیگن سیگ زم فسون گچوک حالات چگسون نارک راویز نقل با چھندک دی وقت عباس فقپوس امام حسین سید الشهداء تسنه کسل بیمد لے نی فنو شخص مبصران نی غوی گتونی لے فنو حسین الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون اللهم